नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज इंशाअल्लाह हम इस बात के ऊपर गौर करेंगे कि ईमान के मानी क्या है और मोमिन कौन है। ईमान के लुग़वी मानी है यकीन करना या इत्तिकाद रखना। शरई इस्तिलाह में ईमान से मुराद अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन करना, उनके अहकामात को मानना और उनके ऊपर अमल करना है। हम सब के लिए ये जानना जरूरी है कि इस्लाम और ईमान इन दोनों के माबैन क्या फर्क है। याद रखिए, इस्लाम की बुनियाद पर एक मुआशरा कायम होता है। दुनिया का सारा निजाम इस्लाम पर है, ईमान पर नहीं। ईमान एक मख्फी हकीकत है। ईमान किसी के दिल में है कि नहीं है हम नहीं जानते, और किसी के ईमान का फैसला हम कर भी नहीं सकते। हम सिर्फ इतना मालूम करेंगे कि ये शख्स मुसलमान है कि नहीं। अगर मुसलमान है तो फिर दर हकीकत इसे मुसलमान मुआशरे के अंदर तमाम वो हुकूक हासिल हैं जो एक मुसलमान के होने चाहिए। वो मुसलमान मुआशरे का ही एक फर्द होगा, इस्लामी रियासत का ही शहरी होगा। लेकिन याद रखें, ईमान बिल्कुल एक दूसरी चीज है। ईमान कल्बी यकीन का नाम है और ईमान पर फैसले होंगे क़यामत के दिन। वहां ये नहीं देखा जाएगा कि ये शख्स इस्लामी रियासत का फर्द और शहरी था, ये मुसलमानों का बड़ा लीडर और कायद था। वहां तो सिर्फ फैसले होंगे ईमान की बुनियाद पर। यानी यूं समझिए कि दुनिया में तमाम तर फैसले होंगे इस्लाम की बुनियाद पर, और क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की अदालत में तमाम तर फैसले होंगे ईमान की बुनियाद पर। अब इस्लाम और ईमान के हिसाब से एक होता है मुसलमान और एक होता है मोमिन। दोनों में बड़ा फर्क है। देखें, मुसलमान तो हो गए हम विरासत के तौर पर, हमारे बाप दादा मुसलमान थे तो हम भी मुसलमान। तो मोमिन तो ऐसे विरासत में नहीं बनता ना इंसान। मोमिन बनने के लिए बड़ी मेहनत करना पड़ती है। मोमिन बनने के लिए रब की हर बात को मानना, ईमान के 6 बुनियादी अरकान को मानना, उनके ऊपर यकीन रखना, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को दिलो जान से मानने वाला, उनके ऊपर अमल करने वाला शख्स मोमिन है, चाहे वो मर्द हो या औरत हो। सूरत हुजरात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया क़ालतिल आराबु आमन्ना कुल लम तुमिनु वलाकिन क़ूलू अस्लमना वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी क़ुलूबिकुम। मेरे नबी, ये बद्दू आपके पास आके आपके सामने इस बात का दावा करते हैं कि हम ईमान ले आए। इनसे कहो कि तुम हरगिज ईमान नहीं लाए, बल्कि यूं कहो कि हम इस्लाम ले आए हैं। अब ईमान तो तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। यानी ईमान का ताल्लुक जो है वो कल्बी यकीन से है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाया कि मोमिन कौन है। फरमाया इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही थुम्मा लम यरताबू वजाहदू बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका मुस्सादिकून। फरमाया बेशक मोमिन तो वो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाएं, फिर शक में ना पड़े। जो ना तो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाने के बाद उनको शक हो, और ना ही अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के बारे में उन्हें किसी तरह का शक हो। कल्बी यकीन हो, दिल से यकीन हो। फरमाया वजाहदू बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह, फिर अपने मालो जान रब के रास्ते में कुर्बान कर दें। तो ये लोग अगर मोमिन होने का दावा करें तो उलाइका मुस्सादिकून, ये अपने दावे में सच्चे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोमिन बंदों की सिफात बयान फरमाई। फरमाया कद अफलहल मोमिनून, मोमिन फलाह पा गए, मोमिन कामयाब हो गए। कौन मोमिन? अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, जो अपनी नमाजों में आजिज़ी और इंकिसारी इख्तियार करते हैं, अपनी नमाजों में खुशू खुजू इख्तियार करते हैं। इतना खुशू खुजू कि रब के हुजूर जब खड़े होते हैं तो डर कर झुक जाते हैं। उनके खुशू का ताल्लुक सिर्फ दिल से ही नहीं बल्कि ज़ाहरी एज़ाए बदन से भी जाहिर होता है। मोमिन बंदे के दिल पर खौफ व हैबत तारी हो जाता है और उसके बदन के तमाम अज़ा जो हैं उनके ऊपर सुकून तारी हो जाता है, वो सुकून में आ जाते हैं। इतना खुशू खुजू मोमिन बंदा क्यों इख्तियार करता है?
اس لیے کہ اسے پتا ہوتا ہے کہ میں بادشاہوں کے بادشاہ کے حضور حاضر ہوں، میں وہاں حاضری دے رہا ہوں۔ پھر فرمایا والذین هم عن اللغو معرضون، جو مومن ہوتے ہیں نا وہ لغو باتوں سے، بے فائدہ باتوں سے، بے مقصد باتوں سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ اس لیے کہ جو مومن بندہ ہوتا ہے نا اسے اس بات کا پتہ ہے کہ یہ زندگی مختصر سی ہے، اس مختصر سی زندگی میں کیا بے فائدہ بے مقصد باتیں اور کام کرنا، یہ تھوڑی سی زندگی ہے۔ اس زندگی کے اندر جو بھی بات ہو وہ فائدہ مند اور نفع بخش ہو، جو بھی کام ہو وہ با مقصد ہو، بے مقصد نہ ہو۔ لہٰذا جو مومن لوگ ہیں ان کی صفت یہ بھی ہے والذین هم عن اللغو معرضون، وہ لغو باتوں سے منہ پھیرنے والے ہوتے ہیں۔ پھر فرمایا والذین هم للزکاة فاعلون، وہ زکوٰۃ ادا کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو یہاں مفسرین نے زکوٰۃ کی تفسیر اس طریقے سے کی ہے، مفسرین لکھتے ہیں زکوٰۃ سے مراد زکوٰۃ بھی ہے، نفلی صدقہ و خیرات بھی ہے، اور زکوٰۃ سے مراد تزکیہ نفس بھی ہے۔ مومن بندے ہر وقت اس بات کی فکر میں رہتے ہیں، اپنے نفس کی اصلاح میں رہتے ہیں، خود کی تربیت کرتے رہتے ہیں، ہر وقت اس بات کی فکر میں ہوتے ہیں کہیں کوئی گناہ نہ ہو جائے، کوئی خطا نہ ہو جائے، کوئی غلطی نہ ہو جائے، رب کو ناراض نہ کر بیٹھیں۔ لہٰذا اپنے نفس کا تزکیہ کرتے رہتے ہیں، خود کی اصلاح کرتے رہتے ہیں۔ پھر فرمایا والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون۔ میرے مومن بندوں کی صفت یہ بھی ہے کہ وہ اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہیں۔ والذین هم لاماناتهم وعہدهم راعون، وہ اپنی امانتوں کی اور اپنے عہد کی بھی حفاظت کرتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں۔ مومن بندہ امانت کی بھی حفاظت کرتا ہے، اور مومن بندہ جو وعدہ کرتا ہے اس وعدے کی پاسداری بھی کرتا ہے، کیونکہ مومن بندے کو پتا ہے کہ وعدہ کر کے وعدے کی خلاف ورزی کرنا یہ مومن کی شان کے خلاف ہے، اس لیے کہ اس طرح کے کام منافق کرتا ہے۔ پھر مومن جو ہے نا وہ منافق جیسی حرکتوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، جو منافقین کی حرکات ہیں، جو ان کے اندر نشانیاں پائی جاتی ہیں، ان سے وہ پرہیز کرتا ہے۔ لہٰذا وہ اپنی امانت اور وعدے کی پاسداری کرتے ہیں۔ فرمایا والذین هم علی صلواتہم یحافظون، وہ اپنی نمازوں کی حفاظت یعنی پابندی کرتے ہیں، پابندی سے پڑھتے ہیں، پانچوں نمازیں پابندی سے پڑھتے ہیں، پوری عاجزی اور انکساری کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ ایسے نہیں ہے کہ جو ہاتھ آئی وہ پڑھ لی، جو نہیں تو نہ صحیح۔ صبح فجر کی چھوڑ دی آرام کے لیے، ظہر اور عصر چھوڑ دی مصروفیات میں، اور پھر مغرب اگر پڑھ لی تو ٹھیک، نہیں تو نہ صحیح، اور عشاء جو ہے وہ تھکاوٹ میں چھوڑ دی۔ نہیں، اس طرح کی بات نہیں، بلکہ والذین هم علی صلواتہم یحافظون، نمازوں کے پابند ہوتے ہیں، پابندی سے نمازیں ادا کرتے ہیں، اور نمازوں کو وقت پہ ادا کرتے ہیں، پورے خشوع خضوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ فرمایا اولئک هم الوارثون، یہ لوگ وارث ہیں کس چیز کے؟ الذین یرثون الفردوس، یہ لوگ فردوس کے وارث ہیں، جنت الفردوس کے وارث ہیں۔ کون؟ وہ مومن جو اتنی صفات کے حامل ہیں، جن کے اندر یہ صفات اور نشانیاں پائی جاتی ہیں، جو دل کے یقین کے ساتھ ایمان رکھتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے بارے میں شک نہیں کرتے، بلکہ دل و جان سے مانتے بھی ہیں اور عمل بھی کرتے ہیں۔ فرمایا یہ لوگ جنت الفردوس کے وارث ہیں، جنت الفردوس میں داخل ہوں گے، ہم فیہا خالدون، تو ہمیشہ ابداً آباد اس میں رہیں گے، نکالے نہیں جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دنیا میں اپنے مالک کو انہوں نے راضی رکھا تھا، آج اللہ رب العزت ان کو جنت الفردوس کا داخلہ عطا کر کے ان کو راضی کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے۔
वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह।